नंबर 56 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सुम्मा बअसनाकुम मिन बादि मौतिकुम, फिर हमने तुम्हें दोबारा उठाया तुम्हारी मौत के बाद। क्यों उठाया था? लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम इस एहसान पर हमारा शुक्र अदा करो। अब ये आया जो है, ये हमने जो पिछली क्लास में पढ़ा था उसी का तसलसल है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पे जब 70 लोगों को लेके गए, वहां पे जाके उन्होंने जब ये कहा कि हम अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपनी आंख से देखना चाहते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनकी इस गुस्ताखाना सवाल की वजह से उनको देखते ही देखते एक बहुत बड़ी कड़क ने उन्हें आ लिया और वो सब के सब मुर्दा हो गए। अब जैसे ही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन पे मौत तारी की, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से रो रो कर दुआ की कि या रब्बल आलमीन, अगर आपने इनमें मार नहीं था तो आप पहले ही मार देते, अब मैं जाके वापस अपनी कौम को क्या जवाब दूंगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी दुआ को कबूल किया, जो हम पिछले लेक्चर में हम इसके बारे में डिटेल पढ़ चुके। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि फिर हमने तुम्हें दोबारा जिंदा किया तुम्हारी मौत के बाद। बाज लोग इसकी एक तावील करते हैं कि ये मौत नहीं थी बल्कि जबरदस्त कड़क की वजह से सब के सब बेहोश होकर गिर गए थे, लेकिन यहाँ ये तावील करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिंदगी के बाद मौत देना तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। मिन बादि मौतिकुम के अल्फाज जो हैं, ये अपने मफहूम के एतबार से बिल्कुल वाज़ेह हैं, इन्हें खामखा कोई और नया मानी पहनाना दुरुस्त नहीं होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि ये मैंने इसलिए किया था, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की ताकि तुम शुक्रगुजार बन सको। और आयत नंबर 57 में अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना एक और एहसान बनी इसराइल को याद करवा रहे हैं कि देखो, हमने तुम पर अबर का साया किया उस वक्त जब तुम वादी तीह में थे, तुम्हें तो कुछ भी ना वहां पे कोई घर था, ना कोई साया था, न रहने की जगह, न खाने की जगह। तो किस तरह से मैंने तुम पर एहसान किया था कि वादी थी कि लको दक सहरा में 6 लाख का काफिला चल रहा था, कोई ओट नहीं, कोई साया नहीं, और धूप की तवज से बचने का कोई इंतजाम नहीं है। इन हालात में इन पर अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये फजल हुआ कि तमाम दिन एक बादल उन पर साया किए रहता, और जहां जहां भी वो जाते वो बादल उनके साथ साथ होता था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, उतारा हमने तुम पर मनोसलवा। अब देखिए, वादी तीह में तो कोई खाने का इंतजाम नहीं था ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके लिए मनो सलवा नाजिल किया। मन जो था वो रात के वक्त एक शबनम के कतरों की मानिंद उतरता था, जिसमें बहुत मिठास होती थी। इसके कतरे जमीन पर आकर जम जाते थे और दानों की सूरत इख्तियार कर लेते थे। ये गोया इनका अनाज होता था, और जिससे वो कार्बोहाइड्रेट की जरूरत उनकी पूरी हो जाती थी। और सलवा जो था वो एक खास किस्म के बटेर की शक्ल का परिंदा होता था, और शाम के वक्त इन परिंदों के बड़े बड़े झुंड आते थे, और जहां बनी इसराइल डेरा डाले हुए होते थे उसके इर्द गिर्द उतर जाते थे। सुभान अल्लाह। तो रात की तारीकी में ये इन परिंदों को आसानी से पकड़ लेते थे और भूनकर खा लेते थे। चुनाचे उनकी प्रोटीन का भी बंदोबस्त अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पूरी तरह से कर दिया था। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते कि हमने कहा, खाओ इन पाकीज़ा चीजों को जो हमने तुमको अता की, और उन्होंने हमारा कुछ नुकसान ना किया बल्कि वो खुद अपने ऊपर जुल्म ढाते रहे। और यहाँ पे आप ये देखिए कि हर कदम पर नाशुक्री और नाफरमानी करना इनका वतीरा बन गया हुआ था। चुनाचे उन्होंने मनोसलवा जैसी नेमत की कदर भी ना की और नाशुक्री की रवश इख्तियार करते रहे। और यहाँ पे जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि उन्होंने हमारा कुछ नुकसान नहीं किया बल्कि अपने ऊपर जुल्म ढाते रहे, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी बेशुमार रहमतें इन पर नाजिल की, लेकिन हर कदम पर नाफरमानी और नाशुक्री बनी इसराइल का वतीरा बन गया हुआ था। चुनाचे उन्होंने मनोसलवा जैसी नेमत की कदर भी ना की और नाशुक्री की रवश इख्तियार करते रहे। इसकी इंशाल्लाह डिटेल जो है वो अगली आयत में भी आ जाएंगी। और आयत नंबर 58 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वइज़ कुलना दुखुलू हाज़िहिल क़रियता, और याद करो जबकि हमने तुमसे कहा था कि दाखिल हो जाओ इस शहर में और फिर खाओ इसमें से बाफरागा जहां से चाहो तुम, लेकिन देखना बस्ती के दरवाजों में दाखिल होना झुककर और कहते रहना मगफरत मगफरत, तो हम तुम्हारी खताओं से दरगुजर फरमा देंगे और मोहसिनीन को हम मजीद फजलो करम से नवाजेंगे। अब आयत नंबर 58 में जिस शहर का जिक्र किया गया है उसकी डिटेल में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ कि बनी इसराइल वादी तीह में आने और तौरात अता किए जाने के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ही के ज़माने में इन लोगों को जहाद और किताल का हुक्म हो गया, लेकिन पूरी कौम ने इनकार कर दिया। इस पर अल्लाह ताला ने इन पर सजा मुसल्लत कर दी कि 40 बरस तक इसी सहरा में ये भटकते रहेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर ये अभी जहाद और कताल करते तो हम पूरा फलस्तीन इनके हाथ से अभी फतह करवा देते, लेकिन चूंकि उन्होंने बुज़दिली दिखाई और अब इनकी सजा ये थी कि अर्ज़ फ़लस्तीन इन पर 40 साल के लिए हराम कर दी गई।
اب یہ 40 سال تک اسی صحرا میں بھٹکتے رہے۔ اس عرصہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا اور حضرت ہارون علیہ السلام کا بھی۔ اس عرصہ میں ایک نئی نسل پیدا ہوئی اور وہ نسل جو مصر سے غلامی کا داغ اٹھائے ہوئے آئی تھی وہ پوری کی پوری ختم ہو گئی۔ اور غلامی کا یہ اثر ہوتا ہے کہ غلام قوم کے اندر اخلاق و کردار کی کمزوریاں پیدا ہو جاتی ہیں، اور جو نسل اب پیدا ہوئی تھی صحرا میں وہ پروان چڑھی اور ایک آزاد نسل تھی جو ان کمزوریوں سے بالکل پاک تھی۔ ان میں ایک جذبہ تھا۔ بنی اسرائیل کی اس نئی نسل نے حضرت موسیٰ کے خلیفہ یوشع بن نون کی قیادت میں قتال کیا، اور پہلا شہر جو فتح ہوا وہ اریحہ تھا، اور یہ شہر جو ہے وہ آج بھی جریکو کے نام سے موجود ہے۔ یہاں پر اس فتح کے بعد کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ یاد کرو جب ہم نے تم سے کہا تھا کہ اس شہر میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہو جاؤ، اور پھر جو کچھ نعمتیں یہاں پہ ہے خوب کھاؤ پیو، لیکن شہر کے دروازے سے سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا۔ مراد یہ تھا کہ جھک کر سجدہ شکر بجا لاتے ہوئے داخل ہونا۔ ایسا نہ ہو کہ تکبر کی وجہ سے تمہاری گردنیں اکڑ جائیں۔ اللہ کا احسان مانتے ہوئے گردنیں جھکا کر داخل ہونا، اور یہ نہ سمجھنا کہ یہ فتح تم پر بزور بازو تم نے حاصل کی ہے۔ اسی کا نقشہ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں بھی نظر آتا ہے کہ جب فتح مکہ کے موقع پر آپ مکہ میں داخل ہوئے تو جس سواری پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، آپ کی پیشانی مبارک اس کی گردن کے ساتھ جڑی ہوئی تھی۔ یہ وقت ہوتا ہے جب ایک فاتح تکبر کا مظاہرہ کرتا ہے، لیکن بندہ مومن کے لیے یہی وقت جو ہوتا ہے وہ جھکنے کا اور تواضع کا ہوتا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ان کو یہ حکم دیا گیا تھا کہ وقولوا خطتاً، کہ اور کہتے جاؤ مغفرت مغفرت۔ خطتاً کے معنی استغفار طلب کرنا، مغفرت اور توبہ کے لیے آتے ہیں۔ گویا اس میں گناہوں کو جھاڑ دینے اور خطاؤں کو معاف کر دینے کا مفہوم ہے۔ چنانچہ وقولوا خطتاً کا مفہوم یہ ہوگا کہ مفتوح بستی میں داخل ہوتے وقت جہاں تمہاری گردنیں عاجزی کے ساتھ جھکی ہونی چاہیے، وہاں تمہاری زبان پر بھی استغفار ہونا چاہیے کہ اے اللہ ہمارے گناہ جھاڑ دے، ہماری مغفرت فرما اور ہماری خطاؤں کو بخش دے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم ہمارے اس حکم پر عمل کرو گے تو ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے، اور تم میں سے جو محسن اور نیکوکار ہوں گے انہیں مزید فضل و کرم اور انعام و اکرام سے بھی نوازیں گے۔ اور آیت نمبر 59 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا، کہ بدل ڈالا ظالموں نے بات کو خلاف اس کے جو ان سے کہی گئی تھی، پھر ہم نے اتارا ظلم کرنے والوں پر ایک بڑا عذاب آسمان سے بسبب اس نافرمانی کی جو انہوں نے کی۔ اب یہاں پہ ہم یہ دیکھیں گے کہ وہ کون سا قول تھا جو انہوں نے بدل دیا۔ تو ان میں سے جو ظالم تھے، بدکردار تھے، انہوں نے ایک اور قول اختیار کر لیا، جو اس قول کی جگہ جو ان سے کہا گیا تھا کہ خطتن خطتن کہتے ہوئے داخل ہونا، لیکن ان کے بجائے انہوں نے خنتتن خنتتن کہنا شروع کر دیا، یعنی کہ ہمیں گندم چاہیے گندم چاہیے۔ اگلے رکوع میں انشاءاللہ اس کی ڈیٹیل سے بات آئے گی کہ منو سلوا کھاتے کھاتے بنی اسرائیل کی طبیعتیں بھر گئی تھیں، ایک ہی چیز کھا کھا کر وہ اکتا گئے تھے، اور اب وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں زمین کی پیداوار میں سے کوئی چیز کھانے کو ملنی چاہیے۔ اس خواہش کا اظہار ان کی زبان پر خنتتن خنتتن کی صورت میں آ گیا، اور اسی طرح انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اس حکم کا مذاق اڑایا جو انہیں وقولوا خطتن کے الفاظ میں دیے گئے تھے، اور اسی طرح شہر میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہونے کے بجائے انہوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور پھر ہم نے اتارا ظلم کرنے والوں پر ایک بڑا عذاب آسمان سے۔ تو جن ظالموں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم کا مذاق اڑایا تھا ان پر آسمان سے ایک بہت بڑا عذاب نازل ہوا۔ تورات سے معلوم ہوتا ہے کہ اریحہ کے شہر میں پہنچنے کے بعد انہیں طاعون کی وبا نے آ لیا تھا، اور جنہوں نے یہ حرکت کی تھی وہ سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ اور یہ ہلاک کیوں کیا گیا؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے بسبب اس نافرمانی